कभी सोचा है कि दुनिया में वो कौन सी चीज़ें हैं जो वक़्त के बहाव में भी मिट नहीं सकीं, जिनकी कहानियाँ आज भी गूंजती हैं और जिनके पीछे छुपी है ऐसी मेहनत, अकीदत और हैरत अंगेज़ राज। आज हम आपको ले चलते हैं उन 7 अजाइबाते आलम के सफ़र पर, जहाँ हर एक ईंट एक कहानी सुनाती है और हर एक मंजर एक सवाल छोड़ जाता है। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आखिरी जुगे में छुपा है वो पैगाम जो शायद द ग्रेट वॉल ऑफ चाइना। तसव्वुर करें, पहाड़ों के दरमियान एक लामुतनाज़िल दीवार जो दुश्मन को रोकने के लिए नहीं, वक़्त को चालू करने के लिए बनाई गई थी। दीवारें थीं एक ऐसा शाहकार जो इंसानी अज़म और ताकत का इजहार है। ये दीवार 7वीं सदी कबल मसीह में मुख्तलिफ रियासतों ने बनाना शुरू की थी, लेकिन इसकी असल शक्ल पहली बार चीन शी हुआंग के दौर में 2020 के मसीह में सामने आई। ये दीवार 21,000 किलोमीटर तवील है और इसकी तमीर में 20 लाख से ज़्यादा लोग शरीक थे। कहा जाता है कि इन मजदूरों में से कई अपनी जानें भी बख्नवा बैठे। क्या ये सिर्फ एक दीवार थी? यह इंसानी तारीख का एक ऐसा बाब था जिसने वक़्त को रोकने की कोशिश की। आज भी ये सवाल बाकी है। कहा जाता है कुछ जगहों पर इंसानी हड्डियां भी दीवार का हिस्सा बन चुकी हैं। ये दीवार सिर्फ पत्थरों का मजमुआ नहीं, ये वो अज़म है जो हमें बताता है कि जब इंसान चाहे कुछ भी मुमकिन हो सकता है। और सवाल ये है, क्या ये दीवार दुश्मनों को रोकने में कामयाब हुई, या ये सिर्फ एक इलामत थी जो आज तक दुनिया को हैरान कर रही है। जहाँ रात के ज़र्रात भी सदियों की कहानी सुनाते हैं। पेत्रा, उर्दन के एक ऐसा शहर जो ज़माने के साथ मिट्टी में गुम हो गया था, लेकिन फिर अचानक दुनिया ने इसे दरियाफ्त किया। ये शहर 5वीं सदी कबल मसीह में नबती कौम ने तामीर किया था। एक ऐसा शहर जिसकी इमारतें पहाड़ों में नक्श थी। पेत्रा न सिर्फ अपनी फ़न तामीर के लिए मशहूर है, बल्कि यहाँ का वाटर इंजीनियरिंग सिस्टम भी जदीद दौर के माहिरीन को हैरान किन लगता है। लेकिन एक सवाल हमेशा के लिए बाकी रहा, यह अजीम शहर क्यों वीरान हो गया? ज़लज़ला, पानी की कमी, या फिर कुदरत ने खुद इसका फैसला किया? आज तक इस शहर के राज हमें रेत में दफन मिलते हैं। शायद ये कहानियाँ हमें बताती हैं कि माजी की अजमत हमेशा हमारे अंदर रहती है और इसके राज कभी भी मुकम्मल तौर पर नहीं खुलते। पेत्रा की ये खंडर, ये खामोश शहर शायद हमें बताने की कोशिश कर रहा है कि वक़्त कभी नहीं रुकता और राज हमेशा अपने अंदर छुपाए रहते हैं। मसीह का मुजस्मा, क्राइस्ट दी रेडिना। रियो डी जनेरो के बुलंद पहाड़ों पर एक ऐसा मुजस्मा खड़ा है जो मोहब्बत और अमन की अलामत बन चुका है। मसीह का मुजस्मा एक ऐसी छवि जो दुनिया को ये पैगाम देती है, तुम अकेले नहीं हो। 1931 में मुकम्मल होने वाला ये मुजस्मा 30 मीटर ऊंचा है और इसके बाजू 28 मीटर तक फैले हुए हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा आर्ट डेको मुजस्मा है जो आज तक दुनिया भर के लाखों लोगों के दिलों में सुकून और मोहब्बत का पैगाम देता है। मसीह का मुजस्मा न सिर्फ रैप की शान है, बल्कि ये दुनिया के कोने कोने में मोहब्बत और उम्मीद का निशान बन चुका है। ये बताता है कि इंसानियत के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ एक दूसरे को गले लगाना है। ये सिर्फ एक मुजस्मा नहीं, ये एक दुआया है, एक हकीकत जो हमें याद दिलाती है कि मोहब्बत और इंसानियत का पैगाम दुनिया के सबसे बुलंद मुकाम पर भी पहुंच सकता है। क्या हम इसके पैगाम को सच में समझा, या ये सिर्फ एक यादगार बनकर रह गया? माचू पिच्चू, पहाड़ों के दामन में छुपे एक शहर का राज। माचू पिच्चू के ऐसा मकाम जहां तारीख की धुंध में छुपे राज हमें बुलाते हैं। ये शहर आज भी हमें हैरानी की गहराई में डुबो देता है। ये शहर इनकी कौम ने 15वीं सदी में तामीर किया, लेकिन 16वीं सदी में स्पेनों के हमले से बचने के लिए ये वीरान हो गया। माचू पिच्चू ये न सिर्फ एक शहर था, बल्कि ये एक फल्कियाती और ज़राई मरकज़ भी था। माचू पिच्चू की खोज 1911 में हुई, लेकिन इसके पीछे छुपे राज अभी तक माहिरीन खोल जाते हैं। यहाँ की तामीरात इतनी जदीद और पेचीदा थी कि आज के दौर के इंजीनियर भी इनका राज नहीं समझ पाए। क्या ये सिर्फ एक शहर था, या एक ऐसी तारीख की गमाजी जिसे वक़्त ने दफन कर दिया, और वो लोग कहाँ चले गए? शायद ये सफ़र हमें ये सिखाता है कि इंसान जब चाहे कुदरत के राज खोल सकता है, लेकिन कुदरत हमेशा अपने राज छुपाए रखती है। चिचन इत्ज़ा,
جہاں سورج کا سایہ سانپ کی شکل اختیار کر لے۔ چچن اطزا، مایا تہذیب کا وہ شہر جس نے علم، روحانیت اور قدرت کا ایک حسین امتزاج پیش کیا۔ یہ شہر 600 سے 1200 عیسوی کے درمیان آباد تھا اور اس کا سب سے مشہور مقام تھا ایل کیسٹیلو اہرام۔ یہ اہرام نہ صرف مذہبی بلکہ فلکیاتی کیلنڈر کا ایک زندہ نمونہ تھا۔ یہ اہرام 365 سیڑھیاں رکھتا ہے، یعنی ہر سیڑھی ایک دن کی گنتی ہے، لیکن وہ خاص دن جب سورج کا سایہ سانپ کی شکل میں تبدیل ہو جاتا ہے، یہ صرف ایک اتفاق تھا یا مایا قوم کا علم تھا؟ یہ باتیں صرف مایا تہذیب کے راز ہی نہیں، یہ علم کی حقیقت ہے جو وقت کے ساتھ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ انسان اور قدرت کا رشتہ کبھی نہیں ٹوٹتا۔ چچن اطزا، یہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ علم کی حقیقت ہمیشہ ہمارے اندر رہتی ہے اور جو علم ہم آج تک نہیں سمجھ پائے وہ ہمارے لیے چھپایا گیا ہے۔ کیا آپ وہ علم حاصل کر پائیں گے؟ کولوسیم، ایک ایسا میدان جہاں تماشا زندگی تھا اور موت محض ایک کھیل، جہاں ہر لمحہ فیصلہ کن ہوتا تھا، جیت یا پھر ایک ابدی خاموشی۔ یہ ہے کولوسیم، روم کا وہ عظیم الشان عجوبہ جو صرف پتھروں سے نہیں، انسانی خون، چیخوں اور تاریخ سے تراشا گیا ہے۔ کولوسیم کی تعمیر 70 سے 80 عیسوی کے درمیان میں ہوئی۔ یہ اس وقت کی سب سے بڑا اور جدید ترین آمفی تھیٹر تھا، جہاں ایک بیک وقت 50,000 سے زائد لوگ موت کا کھیل دیکھنے آتے۔ یہاں گلیڈیٹرز انسانوں اور درندوں سے لڑتے اور ہر وار کے ساتھ ایک نئی کہانی لکھتے۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا یہ صرف تفریح تھی یا ظلم کا ایک ایسا عقد جسے تالیوں اور شور سے چھپا دیا گیا؟ کیا ان سیڑھیوں پر بیٹھے لوگ انصاف کے گواہ تھے یا صرف خون کے پیاسے؟ یہاں ہر تھیٹر کسی کی چیخ سن چکا ہے۔ یہ دروازہ کن سپاہی کی آخری سانس کا راز دکھاتا ہے۔ یہ کولوسیم ایک یادگار ہے انسان کی بے حسی کی اور بہادری کی ایک ایسی مثال جسے وقت بھی مٹا نہ سکا۔ کولوسیم ہمیں ایک سادہ سے سوال دیتا ہے، کیا ہم تاریخ سے کچھ سیکھتے ہیں یا صرف وہی دہراتے ہیں جو تماشائیوں نے دیکھا؟ کیونکہ یہ تماشا کبھی ختم تو ہونے والا نہیں، یہ صرف منظر بدلتا ہے۔ ایک محبت کا ایسا نشان جو وقت کی دھند میں بھی کبھی مدھم نہیں پڑتا۔ تاج محل، یہ وہ عجوبہ ہے جو ایک دل کی گہرائی سے اٹھا اور اس دنیا کے سب سے خوبصورت فن پارے میں تبدیل کر دیا گیا۔ یہ شاہکار مغل بادشاہ شاہ جہاں نے اپنی بیوی ممتاز کے لیے بنوایا تھا، جو 1631 میں رخصت ہو گئی۔ یعنی یہ صرف ایک عمارت نہیں بلکہ ایک وعدے کی تکمیل ہے جو ایک انسان نے اپنے دل سے پورا کیا۔ تاج محل کی تعمیر 22 سالوں میں مکمل ہوئی اور 20,000 کاریگروں نے اس میں حصہ لیا۔ ہر پتھر، ہر نقش، ہر دروازہ اس کا بولتا ہے۔ یہ سب ایک بے مثال محبت کا نشان ہے جو آج بھی ہمیں روتی آنکھوں سے یاد دلاتا ہے کہ محبت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ یہ عمارت نہ صرف اپنے منفرد فن تعمیر کے لیے مشہور ہے بلکہ یہ اپنی سادگی اور خوبصورتی میں بھی دلوں کو چھو لیتی ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ یہ محبت کا شاہکار کیا اس محبت کی گواہی ہمیشہ کے لیے رہے گا؟ تاج محل کو دیکھتے ہوئے ہم سب اس حقیقت کا سامنا کرتے ہیں کہ محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، نہ ہی مر سکتی ہے۔ وہ کسی نہ کسی شکل میں زندہ رہتی ہے، جیسے یہ سفید سنگ مرمر جو صدیوں تک ہمارے دلوں میں تیز رنگ چھوڑ جاتے ہیں۔ تاج محل ایک وعدہ، ایک لمحہ، ایک زندگی ہے جو آج بھی دنیا کے سامنے ہے اور ہمیشہ تک رہیں گی۔ کیا یہ ایک عمارت تھی یا محبت کی سب سے بڑی داستان؟